जी वेलकम बैक टू अनदर डे अनदर ब्लॉग। कैसे हो सारे? अच्छा अभी जा रहा हूँ मैं यार रेज़र लेने, क्योंकि शेव करें। आज जुम्मा है तो उसके लिए ज़रा रेडी शेडी हो जाए। ये हम आ गए हैं काला पे, ठीक है। तो यहाँ से रेज़र लेके फिर चलते हैं होटल की तरफ। सलून यहाँ पर ना थोड़े से हैं पर दूर है, काफ़ी दूर है। तो वहाँ पर जाते जाते भी टाइम लग जाना, 2-3 किलोमीटर हरम से बाहर जाकर ना सलून आते हैं। तो मैंने कहा चलो खुद ही कर लेते हैं शेव। मैं रेज़र, ठीक है। तो अभी चलते हैं अपने होटल की तरफ। यहाँ पर 6 रियाल में मिला है यार रेज़र मुझे, ठीक है। और थोड़ा सा मुझे फ्लू हुआ है, तो कल का मैं मेडिसिन खाई है, ठीक है। हल्का सा फ्लू हुआ है, वैसे मैं अल्हम्दुलिल्लाह तबीयत अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। जाके रेडी होते और क्या कहते हैं जुमे के लिए ना तैयारी शारी करते हैं। कपड़े शपड़े चेंज कर लूँ, दूसरा दिन है यही कपड़ों के अंदर। तो चलो चलें होटल। हेलो 6th फ्लोर, लेट्स गो। जी हम हो गए हैं रेडी अल्हम्दुलिल्लाह। खुद ही शेव की है, कैंची से थोड़े बहुत काटे भी हैं, मूछें भी थोड़ी छोटी की हैं। पता नहीं अब कैसी लग रही हैं, गला जाने निंगी बिड़ंगी हो गई है। तो ओके, कैप हमने पहन ली, सूट हमने पहन लिया, ड्रेस ये देख सकते हैं हमने चेंज कर लिया है। और भाईजान जैकेट मेरे पास एक ही है, मैं साथ लाए ही एक था। तो अब यही है कि हम यही पहनेंगे। गुजारा करो या तुम लोग वीडियो में बार बार ये ना कहना कि भाई ये कोई जैकेट पाई, भाई मैं ले आई एक साथ, ठीक है। कोट है पर वो मेरा पहनने का बिल नहीं है, वो इजी नहीं होता बंदा। माशाल्लाह रश देख रहे हैं, उन्होंने गेट भी बंद कर दिए हैं, बस 1-2 गेट खुले हैं, काफ़ी रश है। अपनी जगह ढूंढते हैं यार नमाज़ पढ़ने के लिए, और फटाफट दूसरा हो जाए अज़ान पे। अज़ान तो हो गई है, अभी रास्ते में जगह मिली है, यहाँ पर बैठ गए। और आपको बाइक को थोड़ी सी चोट लग गई, तो मैं टिशू से जो सा ना उसको होल्ड आउट किया। जुमे की नमाज़ पढ़ के फिर मिलते हैं इंशाल्लाह। जुमे की नमाज़ पढ़ के आ गए हैं और आके खाना खाने लगे हैं। वही हमने दाल चना ली है और आज साथ में है रोटियाँ। 2 रोटी का क्या है, अच्छा इस तरह है, इस तरह। ये रोटी नहीं यार, नान है इनका, ठीक है। दाल चना ली है क्योंकि मुझे कुछ समझ नहीं आई थी। और सामने माशाल्लाह माशाल्लाह हरम माशाल्लाह। और आप ये देख सकते हैं कितना रश है, जुमे का इतना रश है, अल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह ऐसे। और इन्होंने ये दरवाजे सारे बंद कर दिए थे, इन्होंने ना आगे वाली साइड से हमें जाने दी है। ये जो हमारे होटल के बिल्कुल सामने है ना, वो वाला इन्होंने दरवाज़ा बंद कर दिया था, फिर हमें घूम कर जाना पड़ा। और चलो खाना खाते हैं, भूख बहुत लगी है। उसके बाद देखते हैं यार, सामने एक गाड़ी खड़ी है, मुझे समझ नहीं आ रही कौन सी है। मुझे लगता है जैसे कि सुपरा है, आई डोंट नो। अगर आप लोगों को पता चलता है तो आप मुझे बताओ कमेंट में ये कौन सी गाड़ी है। मैं दिखाता हूँ ये वाली। अभी मैं नीचे ना गौर करता रहा हूँ इस गाड़ी के ऊपर। डर्टी, यू डोंट नो अबाउट द कार्स, यू से डर्टी। The next day. जी वेलकम टू द नेक्स्ट डे। वो भाईजान कल जो सा जुमे के बाद अपन व्लॉग बना नहीं सका बिकॉज ऑफ अपने ज़ुकाम एंड फ्लू वाज वेरी हैवी ऑन मी। तो हमने मेडिसिन वगैरह खाई और थोड़ी देर रेस्ट की। और आज सुबह फजर की नमाज़ पढ़ के हम फिर से जो सा ना एक, बल्कि फ्री थे हम सारा दिन, तो हमने सोचा कि हम चलते हैं मदीना की ज़ियारतों पे। तो रोज़ कहते हैं यहाँ पर सुबह ना फजर के बाद 7 बजे से बस निकलती है, यहाँ पर मदीना की ज़ियारतें करवाती है। तो हमने बुकिंग करवा दी थी। तो हम दोनों बस रेडी हो गए हैं, चलते हैं। नीचे वो वेट कर रहे हैं वैन वाले, तो आपको भी साथ साथ लेके चलते हैं और मदीना की ज़ियारतें करवाते हैं, ठीक है। नहीं जी बस में बैठ गए, अभी बस में 1-2 हम 2 ही हैं। तो अभी तो ये हरम के बिल्कुल सामने ये मस्जिदुल गमामा है, ठीक है। साथ में कह रहे हैं कि उर्दू गाइड भी है, तो इंशाल्लाह जो जो बताएगा हम आपको भी शेयर करेंगे। मैं और मेरी बेगम, यार बेगम मैं क्या लगाता हूँ, आयशा इतना प्यारा नाम है। तो मैं और आयशा जो उनसे ना हम बैठ चुके, तो बस सवारियाँ आती हैं तो फिर निकलते हैं। जब सहाबा कराम नीचे उतरे 40 सहाबा कराम, तब हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था, मुशरिकीन मक्का में से थे। तो जब उन्होंने देखा कि उस पहाड़ी पर चंद सहाबा बाकी हैं, बाकी सब नीचे आ गए, तो उन्होंने उस पहाड़ी के पीछे से आकर वार कर दिया। जो 10 सहाबा कराम हमारे पहाड़ी पर मौजूद थे उनको शहीद किया, तो नीचे आए और 60 सहाबा कराम को शहीद किया। 70 सहाबा कराम हमारे इस गज़वा में शहीद हुए।
जिनमें हुजूर अलैहिस्सलाम के प्यारे चचा हजरत सैयदना अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु भी थे। इस गज़वा के दौरान एक सहाबी सरकार की खिदमत में हाजिर हुए और आकर अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फलां सहाबी शहीद हो गए। आपने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। फिर दूसरे सहाबी खिदमत में आए और आकर अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फलां सहाबी शहीद हो गए। आपने फिर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। फिर तीसरे सहाबी खिदमत में आए और आकर अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके प्यारे चचा हजरत सैयदना अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु शहीद कर दिए गए और उनके 11 टुकड़े कर दिए गए हैं। होंठ काट दिए गए, आंखें निकाल दी गई, कान काट दिए गए, हाथ काट दिए गए, पाँव काट दिए गए, हत्ता कि कलेजा तक निकाल लिया। तो जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने ये सुना तो अपना रुख मुबारक आसमान की तरफ उठाया और फरमाया कि अल्लाह, अब तो तू मुझसे राज़ी हो जा कि मैंने अपना सब कुछ तेरे दीन पर कुर्बान कर दिया। हुजूर अलैहिस्सलाम को बहुत मोहब्बत थी अपने चचा से, बहुत ही ज़्यादा प्यार करते। तो हुज्जाज किराम, हमारे जो आज का मकसद है ज़ियारत का, ये सिर्फ टूर लगाना नहीं है कि आए गाड़ी में बैठे ज़ियारतें की और वापस अपने होटल पर, ऐसा नहीं है, बल्कि हमें हर मकाम से सबक मिलता है। जो कुर्बानी हुजूर अलैहिस्सलाम ने दी, सहाबा कराम ने दी इस दीन की खातिर, आज अगर हम मुसलमान हैं तो ये उन्हीं के सदक़े से हैं। तो आज हम देखें कि हमारे इस दीन पर कितना अमल है। तो हमारे लिए हर मकाम सबक का मकाम है। तो जिस मकाम से हमें जो भी सबक मिले इंशाअल्लाह उसको हासिल करना है और फिर उसी के मुताबिक ही ज़िंदगी गुजारनी है, ताकि दुनिया में भी हमें कामयाबी हासिल हो और आखिरत में भी हम इंशाअल्लाह कामयाब हों। तो कोशिश करेंगे ना सब इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह देखिए आप अपने बाएं हाथ की तरफ पहाड़ी, आपको कुछ लोग चढ़े हुए नजर आएंगे। ये है जबल रुमात की पहाड़ी, जबल रुमात। बाज़ उलमाए करम इस पर जाने से मना फरमाते हैं। क्यों मना फरमाते हैं? इसके 2 रीज़न। एक तो फरमाते हैं कि इस पहाड़ी पर हमारे 10 सहाबा करम शहीद हुए और उनका खून मुबारक लगा है और हम लोग जूतियों के साथ ऊपर चढ़ जाएं, ये अदब के खिलाफ है। दूसरा, इस पहाड़ी के नीचे इसके सामने हमारे 70 सहाबा करम आराम फरमाए, बल्कि सैयद शुहदा आराम फरमाए। तो शुहदा की कबूर मुबारक नीचे हों और हम लोग ऊपर चढ़ जाएं, ये भी अदब के खिलाफ है। मदीना ये वो सरजमीन है, यहाँ पर अदब करेंगे तो कुछ हासिल होगा, वरना अल्लाह ना करे यहाँ से भी ऐसे खाली लौट जाएंगे। और जो मदीना में आकर भी खाली लौट गया तो फिर उससे बड़ा बदनसीब कोई नहीं है। तो कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। ला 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 अल्लाह खास मकाम है, और इतना खास मकाम है कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स मेरे रोज़ा पर आया और मेरे चचा की कब्र पर नहीं गया, गोया उसने मुझसे जफा की। और ये इतना खास है कि हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स शुहदाए उहद से गुजरा और गुजरते वक्त उसने सलाम पेश किया तो शुहदाए उहद उसके लिए क़यामत के दिन तक मग़फ़िरत की दुआ करते रहते हैं, क्योंकि शहीद जिंदा हैं। तो अब इंशाअल्लाह गाड़ी आगे रुकेगी, आप सब ने मेरे साथ चलना है शुहदा की कबूर मुबारक की। जी अभी पहुँचे जबल उहद की तरफ और यहाँ पर उतर के सारा फातिहा खानी करेंगे और अभी यहाँ पर थोड़ा बहुत और भी गाइड करेंगे हमें। ठीक है, सामने मेरे जबल उहद की पहाड़ी है अच्छी, और साथ साथ आपको भी दिखाता हूँ अभी और भी ज़ियारतें हैं, छोटी मोटी ज़ियारतें जो हमसे वो बस में करवा रहे हैं और जो मेन पॉइंट्स हैं वो हमें यहाँ पर बस में उतार कर और साथ में गाइड कर रहे हैं। ठीक है, दिस इज़ द बस। और ये हमारे उर्दू गाइड जो से हमारे साथ हैं, भाई से भी अभी बात करेंगे इंशाल्लाह। ग़ज़वा-ए उहद के मकाम पर, और ये वो मकाम है जहाँ पर इस्लाम का दूसरा गज़वा हुआ और इस गज़वा में हमारे 70 सहाबा कराम शहीद हुए, जिनमें हुज़ूर अलैहिस्सलाम के प्यारे चचा हज़रत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। और जब ये सहाबा कराम शहीद हुए तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम इनको लेकर जन्नतुल बकी की तरफ जा रहे थे। ये उहद पहाड़ देख रहे हैं ना आप, एक रिवायत में आता है कि ये उहद का पहाड़ साथ चलने लगा और दूसरी रिवायत में आता है कि ये उहद का पहाड़ रोने लगा। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए उहद तू क्यों चल रहा है, तू क्यों रो रहा है? तो इस उहद को अल्लाह पाक ने बोलने की ताकत दी। इस उहद ने जवाब दिया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरे सहाबा हैं, आप इनको मेरे ही दामन में मदफून कर दें ताकि ता क़यामत में इनका दीदार करता रहूँ। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इन शहदा को उहद के दामन में मदफून किया। तो पहले आपको शहदा की कबूर मुबारक की निशानदाही करा दूँ, फिर सलाम पेश करेंगे, फातिहा पढ़ेंगे। जी सब मुतवज्जे होना आप सब।
یہ دیکھیں یہ جو چار دیواری سے بنی ہوئی ہے، یہ گڑھا بنا ہوا ہے، آ رہا ہے نا نظر؟ اسی چار دیواری کے اندر 67 صحابہ کرام کی اجتماعی قبور ہے، 67 صحابہ کرام 67 صحابہ کرام اس چار دیواری کے اندر آرام فرمایا. ٹھیک ہے. اب دیکھیں دائیں ہاتھ کی طرف، سیدھے ہاتھ کی طرف 2 قبور ہیں کالے پتھروں میں، آ رہی ہے نظر؟ ان 2 قبور مبارک میں ہیں 3 صحابہ کرام. قبور 2 ہیں، صحابہ کرام کتنے ہیں؟ 3. ایک قبر میں حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور جو دوسری ہے اس میں 2 صحابہ ہیں، حضرت سیدنا عبداللہ بن جہش اور حضرت سیدنا مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ. اب اس میں بعض علماء اکرام کا اختلاف بھی ہے. کچھ فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا امیر حمزہ اور عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک ہے، اور جو دوسری ہے ان میں ہے حضرت سیدنا مصعب بن عمیر. تو بہرحال 3 صحابہ کرام ہیں ان 2 قبور مبارک میں، اور 67 صحابہ کرام اس چار دیواری کے اندر. کتنے ہو گئے؟ 70 صحابہ کرام جو ہمارے اس غزوہ میں شہید ہوئے. تو ابھی سلام پیش کریں گے، میرے پیچھے صاحب نے ریپیٹ کرنا ہے، پھر فاتحہ پڑھیں گے اور دعا مانگیں گے. اللہ ادب کے ساتھ سب کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا شہداء احد، السلام علیکہ یا حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ. السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. أسأل الله لنا ولكم العافية. ایک مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھیں، 3 مرتبہ سورۃ اخلاص. غزوہ میں ایک کافر نے حضور علیہ السلام کو پتھر مارا اور آپ کے دندان مبارک زخمی ہوئے. جب وہ دندان زخمی ہوئے تو آپ صحابہ کرام کے ساتھ اس پہاڑ کی طرف تشریف لے گئے. یہ آپ پہلی والی پہاڑی دیکھیں، یہ دوسرے سے جدا ہے، تھوڑا غور کریں گے آپ کو فیل ہوگا یہ الگ ہے. پہلی والا پہاڑ جو ہے اس کے اندر ایک غار ہے. جب سرکار اس مقام پر پہنچے تو وہ جگہ خود بخود شک ہو گئی، کھل گئی. اس پہاڑ نے آپ کو جگہ دی اور آپ نے وہاں پر آرام فرمایا. تو وہ غار اب کچھ سالوں سے بند کر دی گئی ہے. پہلے حجاج کرام کو جانے دیتے تھے زیارت کے لیے. ہمارے کچھ دوست ہیں جو اس غار میں گئے اور وہاں جا کر بیٹھے، اور انہوں نے ہمیں بتایا کہ جب ہم اس غار میں گئے وہاں سے آج بھی ایسی خوشبو آتی ہے جیسے حضور علیہ السلام ابھی تشریف لے کر جا رہے ہیں. میں بھی کوئی تقریباً 5-6 منتھ پہلے گیا تھا، وہ ابھی غار بند کر دیا انہوں نے، وہ اب سیمنٹ سے راستہ بند ہے. ٹھیک ہے. اب دیکھیں وہ سامنے پہاڑی کے اوپر وائٹ بلڈنگ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، آ رہی ہے نظر؟ جی. جو اس کے بیک سائڈ کا ایریا، اس کے پیچھے والا علاقہ، اس کا نام ہے جرف. کیا نام ہے؟ دجال کا معلوم ہے؟ سنا ہوا دجال کے بارے میں؟ علماء کرام فرماتے ہیں کہ دجال جرف کے علاقے میں آئے گا، اور ایک حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ دجال احد کے عقب میں پڑاؤ کرے گا. یہ جو جبل احد ہے، یہ والا ایریا احد کا، یہ حرم کی حدود میں ہے. اس کے بیک سائڈ کا ایریا حرم کی حدود ختم ہوتی ہے. آپ اگر اس طرف چلے جائیں آگے بھی حرم کی حدود ختم ہوتی ہے. یہ جو حرم کی حدود سے باہر ہے. حرم کی حدود میں دجال داخل نہیں ہو سکتا، چاہے وہ حرم کعبہ ہو یا چاہے حرم مدینہ ہو. تو کتنی مقدس سرزمین ہے مدینہ کی کہ دجال پوری دنیا میں آئے گا سوائے ان 2 سرزمینوں کے. ایک اہم بات اور آخری بات، چاہے مرد حضرات ہیں یا چاہے لیڈیز ہیں، جب مسجد نبوی میں جایا کریں یا جب روضہ رسول کے سامنے ہو تو خاموش ہو کر بیٹھا کریں. میری رہائش الحمدللہ حرم کے پاس ہے، تو ہمارا اکثر وقت حرم میں گزرتا ہے. ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ روضہ رسول سامنے ہے، کوئی آپس میں گپیں لگا رہا ہے، کوئی ہنس رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے، اس کو پتہ بھی نہیں ہے کہ میں کس مقام پر ہوں. یہ وہ مقام ہے جہاں پر فرشتے بھی اجازت لے کر اترتے ہیں. علماء کرام فرماتے ہیں کہ 70,000 فرشتہ صبح کے وقت آتا ہے سلام پیش کرنے روضہ رسول پر، اور 70,000 فرشتہ شام کے وقت، اور جو ایک مرتبہ آ جاتا ہے تا قیامت اس کی باری نہیں ہے. اور آپ لوگ، ہم لوگ کتنے خوش نصیب ہیں. آپ لوگوں کا اسٹے مدینہ میں 7 دن کا ہے، 8 دن کا ہے. آپ جب بھی چاہیں جا کر سلام پیش کر سکتے ہیں. ایسے ہے نا. اور مرد حضرات باب السلام کی طرف جاتے ہوں گے سلام پیش کرنے، گیٹ نمبر 1 سے جاتے ہیں نا، جو روضہ رسول کی جالی مبارک ہے اس کے اوپر ایک آیت لکھی ہوئی ہے. اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. کہ اے ایمان والو، اپنی آواز کو نبی کی آواز سے اونچا مت کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں تمہارے سب اعمال ضائع کر دوں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو.
कितनी सख्त बात है ये। अब अगर हम देखें कि जब हम हरम में जाते हैं तो हम क्या करते हैं, और ये जो आयत आप जब जाएँ ना आज बाबुसलाम की तरफ थोड़ा गौर कीजिएगा, ये आयत लिखी हुई है। उलमाए किराम ने इस आयत की तफसीर में लिखा, इसके मफ़हूम में लिखा कि ये आयत सिर्फ उस वक्त के लोगों के लिए नहीं थी, बल्कि क़यामत तक आने वाले हर उस शख्स के लिए जो रोज़ा रसूल पर हाजिर होगा, उसके लिए इतना अदब लाजिम है कि वो अपनी आवाज़ तक भी ऊँची ना करे। जी चलते हैं आगे। अब जा रहे हैं मस्जिद किबला 3, जिसके दो किबले थे, मतलब कि जो किबला खाना कबाब बनने से पहले की मस्जिद है, उधर चलते हैं अब और जाकर नवाफिल अदा करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुजाहिद इकराम, अभी हम मौजूद हैं मस्जिद किबलतैन, और मस्जिद किबलतैन ये वो मकाम है जहाँ पर मुसलमानों के किबले का रुख तब्दील हुआ मस्जिद अक्सा से मस्जिद हराम। तो इस मकाम पर सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ फरमा थे, तो आपने नमाज अदा की। नमाज ज़ुहर का भी आता है, उलमाए किराम ने लिखा है, और नमाज असर का भी। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नमाज शुरू की, 2 रकत अदा कर चुके थे, 2 रकत बाकी थी। जब नमाज शुरू की तो रुख मुबारक था मस्जिद अक्सा की तरफ, बैतुल मुक़द्दस की तरफ। नमाज ही की हालत में हज़रत जिब्राइल वही लेकर नाज़िल हो गए। कुरान पाक की आयत दूसरे पारे की क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फ़िस्समा फ़लनुवल्लियन्नका क़िबलतन तरदाहा फ़वल्लि वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम। तो ये हुक्म हुआ तहवील किबला का कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपना रुख मुबारक आप तब्दील करें मस्जिद अक्सा से मस्जिद हराम की तरफ। तो सरकार ने अपना रुख मुबारक नमाज ही की हालत में मस्जिद अक्सा से मस्जिद हराम की तरफ कर लिया। ये 2 गुंबद हैं, ये भी देख लें। ये 2 गुंबद, ये जो पीछे वाला गुंबद है ये मस्जिद अक्सा की तरफ है, ये मतलब ये उसकी निशान रखा गया है, निशान। और ये जो आगे वाला है ये है मस्जिद हराम की तरफ, जो अब हमारा मौजूदा किबला है। तो यहाँ पर 2 रकत अदा करनी है तहियतुल मस्जिद के लिए से। ठीक है। नवाफिल अदा करते हैं यहाँ पर, फिर निकलते हैं उसके बाद। ओके, था जहाँ पर इस्लाम का तीसरा गज़वा हुआ था। 4 नाम गज़वा खंदक, दूसरा गज़वा अहज़ाब, तीसरा मैदान फतह और चौथा सबा मसाजिद, 7 मस्जिदें। इस गज़वा के दौरान हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मौजज़ात भी आए कि एक सहाबी हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और आकर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, मैंने भूख की वजह से अपने पेट पर एक पत्थर बांधा हुआ है। तो कुर्बान जब कमने वाले के जब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना कुर्ता मुबारक उठाया तो आपने 2 पत्थर बांधे हुए थे। 2 जहानों के सरदार हैं जिनके लिए दुनिया भी बनाई गई और जन्नत भी बनाई गई, और आलम क्या है कि भूख की वजह से पेट पर पत्थर बांधे हुए हैं। आज हमें को थोड़ी सी तकलीफ आ जाए, अल्लाह की तरफ से तो हम शिकवा करते हैं कि अल्लाह आपने हमारे साथ ये कर दिया, वो कर दिया, ये नहीं दिया, वो नहीं दिया। हम अल्हम्दुलिल्लाह करोड़ों से बेहतर हैं, अच्छा पहन रहे हैं, अच्छा खा रहे हैं, हमारे पास सेहत है, हमारे पास ईमान है, ये सबसे बड़ी दौलत है। तो जब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना कुर्ता मुबारक उठाया तब हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु देख रहे थे, साहबे रसूल ने हज़रत जाबिर, और उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ और दौड़े अपने घर की तरफ। और घर में जाकर बीवी से कहा कि घर में कुछ खाने को है कि मुझसे मेरे आका का ये मंजर नहीं देखा जाता। बीवी ने कहा, एक बकरी का बच्चा है और थोड़ा सा जौ का आटा पड़ा हुआ है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बकरी का बच्चा ज़िबा किया और बीवी से कहा कि इसका सालन बनाओ, और जो आटा पड़ा हुआ है इसकी रोटियां बनाओ, मैं आका को दावत देकर आता हूँ। हज़रत जाबिर सरकार की खिदमत में हाजिर हुए और आकर अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे घर में कुछ खाने को है, मैं चंद सहाबा कराम की दावत कर सकता हूँ। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दावत को कबूल फरमाया और हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपनी काली कमली वाली चादर दी और फरमाया कि ऐ जाबिर, ये घर ले जाओ और बीवी से कहो कि रोटियां पकाती जाए और इसके नीचे रखती जाए।
اور جب تک میں نہ کہوں ہانڈی کو بھی چولہے سے نہیں اتارنا۔ حضرت جابر گھر تشریف لے گئے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت بلال حبشی سے فرمایا کہ اے بلال، سب صحابہ میں اعلان کر دو کہ آج ہماری دعوت حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر ہے۔ صحابہ کتنے؟ کم و بیش 1000 سے 1500 صحابہ کرام اس غزوہ کے دوران۔ تو کچھ دیر کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام تمام صحابہ کرام کے ساتھ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف فرما ہوئے۔ جب حضرت جابر نے دیکھا یہ تو سب صحابہ آ گئے، میرے پاس تو اتنا کھانا نہیں ہے، تو وہ پریشان ہو گئے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی نے کہا کہ اے جابر، کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ ہمارے گھر کون تشریف لائے ہیں؟ دو جہانوں کے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہانڈی کو چولہے سے اتارا اور اس میں اپنا لعاب دھان ڈال دیا، تھوک مبارک، اور اس کے اوپر کپڑا لپیٹ دیا، اور حضرت جابر سے فرمایا کہ جابر صحابہ میں کھانا تقسیم کرو۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھانا تقسیم کرنا شروع کیا۔ صحابہ آتے گئے، کھانا کھاتے گئے۔ کم و بیش 1000 سے 1500 صحابہ کرام نے کھانا پیٹ بھر کر کھا لیا، کھانا ختم نہیں ہو رہا۔ پھر سرکار نے فرمایا جابر اپنے گھر والوں کو کھلاؤ، گھر والوں کو بھی کھلایا، کھانا ختم نہیں ہو رہا۔ حضرت جابر وہ بہت ہی حیران کہ کھانا تو اتنا نہیں تھا، میں دیکھوں تو صحیح کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ جب انہوں نے ہانڈی سے کپڑا اتارا تو دیکھتے ہیں کھانا ویسے کا ویسے پڑا ہوا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے جابر، قسم ہے مجھے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اگر آپ اس ہانڈی سے کپڑا نہ اتارتے تو کل قیامت کے دن تک اس میں سے کھانا ختم نہ ہوتا۔ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ تھا خندق کی طرح۔ حجاج کرام نے جو صحابہ کرام نے قربانیاں دی ہیں یہ صرف ہمیں بتانے کے لیے، یہ جو اہل بیت نے قربانی دی ہیں صرف ہمیں بتایا کہ یہ دین ہم نے ایسی محنت کے ساتھ، ایسی قربانیوں کے ساتھ چھوڑا ہے۔ تو ایک مسجد ہے بڑی جو آل سعود نے تعمیر کی ہے، جامعہ خندق۔ باقی جو مسجدیں ہیں یہ بنیادیں انہیں کی رکھی گئی ہیں، خلافت عثمانیہ کی، ٹھیک ہے۔ تو ابھی انشاءاللہ آپ کو وہ میں مساجد دکھاؤں گا تو آپ نے دیکھنی ہے، اور بتاؤں گا کہ اس مقام پر اس صحابی کا خیمہ تھا جنگ کے دوران۔ اور اس کے بعد انشاءاللہ کھجوروں کے باغ میں جائیں گے، جو باغ ہے محلہ حضرت عثمان غنی میں، حضرت عثمان غنی کا نہیں ہے، وہ باغ بند ہے، کووڈ کے بعد وہ باغ بند کر دیا تھا۔ یہ کون حضرت عثمان غنی ہیں؟ یہ وہ سخی صحابی ہیں کہ جن کی سخاوت آج بھی جاری ہے۔ حضرت عثمان غنی کا بینک اکاؤنٹ آج بھی موجود ہے مدینہ میں۔ اور جب سرکار مدینہ تشریف لائے تو پورے مدینہ میں ایک کنواں تھا جو میٹھا تھا، جس کا نام تھا بیر روما، اور وہ کنواں یہودی کا تھا اور یہودی پانی بیچتا۔ تو سرکار نے فرمایا کہ کوئی نہ جو یہ کنواں خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کرے اور میں اسے جنت میں ایک نہر کی بشارت دوں۔ حضرت عثمان غنی کھڑے ہو کہ یا رسول اللہ یہ میں خریدوں گا۔ تو آپ اس یہودی کے پاس گئے اور جا کر کہا کہ کنواں بیچتے ہو؟ اس نے آپ کو آ رہے نا سر، مسجد فتح کیا نام ہے؟ سن جنگ کے دوران حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا خیمہ اسی جگہ پر تھا، ٹھیک ہے۔ اور یہ بڑی جامع خندق ہے، وہ نیچے دیکھیں، وہ کالے پتھروں والی مسجد آپ کو نظر آئے گی، وہ مسجد حضرت سلمان فارسی، وہ نیچے آ رہی نظر۔ جنگ کے دوران ان کا خیمہ اس جگہ پر تھا۔ دو مسجدیں، جو بڑی مسجد ہے کہ جامع خندق، یہاں پر تھے دو صحابہ کرام کے خیمے، حضرت سعد بن معاذ اور حضرت عثمان غنی، یہ بھی 4 مسجدیں، ایسے ہوا نا۔ اور آگے یہ مسجد ہے، یہ مسجد حضرت عمر بن خطاب کی ہے، یہ والی مسجد، جی جی یہ سامنے والی بالکل، یہ جو 4 دیواروں سے بنی ہوئی ہے، بلیک گری لگی ہے۔ جنگ کے دوران ان کا خیمہ مبارک کس مقام پر تھا؟ یہ 5 مسجدیں ہو گئی۔ اب سامنے دیکھیں وہ پہاڑی کے اوپر مسجد بنی ہوئی ہے، وہ سامنے آگے تھوڑا سا آگے گاڑی جائے گی آپ نے دیکھنا ہے، وہ سامنے پہاڑی کے اوپر آ رہی ہے نا سر، مسجد شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جنگ کے دوران ان کا خیمہ مبارک اس مقام پر تھا۔ 6 مسجدیں ہو گئی۔ اب یہ نیچے دیکھیں، یہ ان گاڑیوں کے پیچھے، یہ نیچے زمین پر بلیک گری لگی، چھوٹی سی 4 دیواری ہے زمین پر، مسجد خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا۔ جنگ کے دوران ان کا خیمہ مبارک اس مقام پر تھا۔ کتنی مسجدیں ہو گئی؟ 7 مسجدیں، 7 مساجد، ٹھیک ہے۔ نہیں ایسا یہاں پہ گاڑی نہیں رکتی، سرکے کی گاڑی الاؤ ہے، اگر آپ آنا چاہیں تو چھوٹی گاڑی ٹیکسی میں آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا مقام غزوہ خندق کا۔ اب یہ جو خندق کھودی گئی تھی وہ بھی اسی مقام پر کھودی گئی تھی، یہاں سے لے کر احد پر تک جو تقریباً فاصلہ ہے 3 سے 3.5 کلومیٹر، یہاں سے احد پہاڑ کا۔
اور عرب کی یہ وہ زمین ہے جہاں پر مشینیں بھی کام چھوڑ دیتی ہیں اکثر، اتنی پتھریلی زمین ہے. تو آپ لوگ ذرا امیجن کریں کہ کتنی محنت اور مشقت سے صحابہ کرام نے خندق کھودی ہوگی، صرف کس لیے کھودی کہ آقا کا دین بچ جائے، اس لیے کھودی تھی نا. اور آج ہم نے کیا کیا اس دین کے لیے؟ کچھ بھی نہیں کیا. تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. تو حضرت عثمان غنی کی ملکیت ہے یہ والا ہوٹل. اس کا پرافٹ یہ ان کے بینک اکاؤنٹ میں جاتا ہے اور وہ پیسہ جاتا ہے مدینہ کے یتیموں میں، مسکین میں اور حرم میں. یہ ہوٹل تو اس لیے یہاں پر خرچ کریں، یہاں پر آئے ہیں نا تو یہاں پر خرچ کریں، اپنے اوپر خرچ کریں. آپ کے ساتھ کوئی مستحق ہے اس کے اوپر خرچ کریں. خرچ کریں گے تو اللہ پاک آپ کو زیادہ عطا فرمائیں گے انشاءاللہ. تو حجاج کرام ابھی انشاءاللہ باغ کی طرف روانہ ہیں اور مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے کچھ انمول تحفے ہوتے ہیں جو سب حجاج کرام ثواب کی نیت سے اپنے ساتھ لے کے جاتے ہیں. مکہ کا ہے آپ. اچھا یار یہ جو آپ باغ دیکھ رہے ہو نا، یہ کہا تو ایسے جاتا ہے کہ جیسے حضرت عثمان غنی کا، پر ہمیں گائیڈ نے یہ بتایا کہ یہ حضرت عثمان غنی کا نہیں ہے، یہ ان کے محلے میں آتا ہے. ٹھیک ہے، تو جو حضرت عثمان غنی کا باغ ہے یا باقی جو 2 باغ اور بھی ہیں، ٹوٹل 3 باغ ہیں جو تاریخی صحابہ کرام کے ہیں، وہ اس ٹائم زیارت کے لیے بند کر دیے گئے ہیں کووڈ کے بعد کے. تو یہاں پر صرف ایک کھجور منڈی ہے یہاں پر چھوٹی سی، تو آپ کھجور خرید سکتے ہو. اور یہ باغ ہے، بس اتنا سا ہی ہے یہاں پر. ٹھیک ہے، اس سائڈ پہ ہے اور ادھر پیچھے بھی یہ سارا نا باغ ہے. تو یہاں پر صرف 5-10 منٹ کا اسٹے ہے. اس کے بعد ہم جا رہے ہیں مسجد قباء، ادھر جا کے انشاءاللہ نوافل ادا کریں گے. اور مسجد قباء کے بارے میں جو مجھے پتہ ہے کہ وہاں پر نوافل ادا کرنے کا یہ ہے کہ عمرے کا ثواب ہے. باقی جو ہے وہ ہمیں علی بھائی جو سے ہمارے گائیڈ ہیں وہ ضرور بتائیں گے ہمیں. ٹھیک ہے، ان سے پوچھتے ہیں. دین اسلام میں سب سے پہلی مسجد بنی وہ مسجد قباء ہے، جس کی بنیاد اور جس کی تعمیر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود اپنے دستے مبارک سے رکھی. مسجد قباء سے پہلے میں آپ کو ایک اور مسجد کے بارے میں بتانا چاہوں جس کا نام تھا مسجد الزرار. اللہ پاک نے قرآن پاک میں ذکر فرمایا 11ویں پارے میں والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین. منافقوں نے مسجد بنی اور سرکار کی خدمت میں آئے اور آ کر عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ آئیں اور ہماری مسجد میں نماز ادا کریں، ہمیں نماز پڑھائیں. تو جب وہ منافق آئے تو اللہ پاک نے حضرت جبرائیل کو بھیجا اور کیا فرمایا کہ لا تقم فیہ ابدا، کہ اے پیارے حبیب آپ نے یہاں پر قیام نہیں کرنا، یہاں پر نماز نہیں پڑھانی. کیونکہ یہ لوگ منافق ہیں، ان کے دل میں تھا کہ جب محمد آئیں گے، مسلمان آئیں گے تو ہم ان کو تکلیف دیں گے. تو اللہ پاک نے منافقوں سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جان بچائی کیا فرما کر کہ لا تقم فیہ ابدا، کہ پیارے حبیب آپ نے یہاں پر قیام نہیں کرنا. اب اس کی جو اگلی آیت نازل ہوئی وہ اللہ پاک نے مسجد قباء کے شان میں اتاری اور کیا فرمایا لمسجد اسس علی التقوى من اول یوم احب ان تقوم فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین. کہ اے پیارے حبیب آپ اس مسجد میں کھڑے ہوں جو اس کے لائق ہے، یعنی مسجد قباء جس کی بنیاد اول ہی دن سے تقویٰ پر رکھی گئی ہے اور اس میں خوب پاک ہونے والے آدمی ہیں اور اللہ پاک ہونے والے کو ہی پسند کرتا ہے. اس آیت کا مفہوم بیان کیا میں نے. پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد قباء میں نماز ادا کی. تو حجاج کرام دنیا میں کروڑوں مساجد ہیں. اب اس مسجد کی فضیلت ایک تو یہ ہے کہ اسلام کی سب سے پہلی مسجد، اور دوسرا جب سرکار علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مکرمہ سے ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائے، ساتھ میں صحابہ کرام بھی تھے. تو ایک دن صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم مکہ میں ہوتے تھے، وہاں پر احرام باندھتے تھے، بیت اللہ کا طواف کرتے، صفا مروہ کرتے، ہمیں عمرے کا ثواب ملتا تھا. مدینہ میں آ کر ہم اس ثواب سے محروم ہو گئے ہیں. تو جب سرکار نے یہ سنا تو آپ نے فرمایا حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں اور یہ حدیث مسجد قباء کے گیٹس پر بھی لکھی ہوئی ہے. کیا فرمایا آقا نے من تطہر فی بیتی ثم اتی مسجد قباء فصلی فیہ صلاۃ کان لہ کاجر عمرہ، کہ میرا جو امتی گھر سے وضو کر کے مسجد قباء کی طرف آئے گا اور آ کر نماز ادا کرے گا اسے ایک عمرے کا ثواب ملے گا. تو ماشاءاللہ کتنی بڑی سعادت ہے یہ. آپ لوگوں نے مکہ میں حاضری دی ہے نا، بیت اللہ کا طواف بھی کیا، صفا مروہ بھی کی، تو ایک عمرے پہ کتنی محنت لگتی ہے.
तब जाकर उम्रा कंप्लीट होता है। वो भी अल्लाह पाक जानते हैं कि किसका कबूल हुआ और किसका नहीं हुआ। हमारी टूटी फूटी सी इबादत होती है, अल्लाह से दुआ अल्लाह पाक सबको कबूल फरमाए। पर उलमाए किराम फरमाते हैं कि जब मस्जिद कुबा में आकर नमाज अदा करते हैं उसे एक मकबूल उम्र का सवाब मिलता है। तो कितनी बड़ी सआदत है ये। अपने बाएं हाथ की तरफ देखें, बाएं हाथ की तरफ ये छोटी सी 4 दीवारी आपको नजर आएगी काली सी, इसके अंदर एक और 4 दीवारें छोटी सी, मस्जिद फजर। क्या नाम है ये? यहाँ पर एक कबीला आता था बनी उनैफ का, कबीला बनी उनैफ। उस कबीला के लोगों ने आकर सरकार से अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप आए और हमारी मस्जिद में नमाज अदा करें। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस मकाम पर आकर नमाज फजर अदा की, इसलिए इसको मस्जिद फजर भी कहा जाता है। माशाल्लाह जी, ये है मस्जिद कुबा, जैसे कि अली भाई ने हमें बताया इसके बारे में। और अभी जाके अंदर नवाफिल अदा करते हैं और इसके बाद हमारा जो उनसे ज़ियारत है वो मुकम्मल हो जाएंगी। तो फिर जाएंगे, ज़ोहर का टाइम हो जाएगा तो हरम में जाके ज़ोहर की नमाज़ पढ़ेंगे। उसके बाद एक हमारे प्यारे भाई जो उनसे वो हमें मिलने आ रहे हैं, उनसे मुलाकात करेंगे। हो सका तो आपको भी दिखाऊंगा, नहीं तो कुछ करते हैं प्लान। अभी सबसे पहले जाकर नवाफिल अदा करें, टाइम बहुत थोड़ा है, उसके बाद ज़ोहर का टाइम हो जाएगा। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, दिस इज़ मस्जिद कुबा। माशाल्लाह, ये यहाँ पर ना जमज़म भी अवेलेबल है, जैसे कुएं में जमज़म भी है, तो जाके जमज़म पीते हैं। तो आ गए हैं हम अपने होटल में। तो अभी आके थोड़ी देर रेस्ट किया है, फिर असर की नमाज़ पढ़ने चले गए थे। मैं आपको ये बताने लगा था जो कि ये ज़ियारतों में हम गए हुए थे, ये हमें पर पर्सन कॉस्ट की है 10 रियाल। सुबह ये चलता है 7 बजे, फजर के बाद उनसे इनकी गाड़ी निकलती है और ज़ोहर से पहले पहले ये आपको ज़ियारतें करा के वापस छोड़ जाते हैं। होटल टू होटल पिक एंड ड्रॉप्स जो है ना इनका सर्विस है। और ज़ियारतें जो सी हैं मैंने जो आपको दिखाई हैं कैमरे पे वो होंगी कुछ 4-5 होंगी जहाँ पर हम उतरे हैं, और मेन वही जो हम उतरे हैं वही आपको दिखाई हैं। बाकी जो ज़ियारतें ऐसे थी कि गाड़ी के अंदर ही, बस के अंदर ही वो हमें बताता रहे, इन्फॉर्मेशन देता रहे। हर जो ज़ियारत थी, फॉर एग्ज़ाम्पल हज़रत सलमान फ़ारसी का बाग जो सा था, जो मैं आपको कह रहा था कि जो असल बाग हैं यहाँ पर वो ज़ियारतों के लिए बंद है, वो वाकई ही बंद है। वहाँ पर उन्होंने बोर्ड लगाया हुआ है, वो बाहर से दिखाया। फिर जो से कुछ मस्जिदें थी, कुछ जो से काफ़ी ज़ियारतें थी, अराउंड 10 to 15 जो सी ज़ियारतें जो सी थी ना वो ऑन बस ही हमें उन्होंने बताई थी। मैं सारी ज़ियारतें आप लोगों को ऑन कैमरा या वीडियो पे दिखाता तो फिर ये वीडियो अराउंड 1.5 घंटे तक पहुंच जाती। अभी भी आधा घंटा तो हो गया इसको। तो इसलिए अगर कोई मदीना में आकर ज़ियारतें करना चाहता है तो मैंने इनका नंबर जो है ना वो यहाँ पर स्क्रीन पे आ रहा होगा, इनसे आप रब्ता कर सकते हैं। अली इनका नाम है, और वैसे भी इनके यहाँ पर कार्ड्स वगैरह वो बांट रहे होते हैं, वैसे भी मिल जाएंगे आपको। अगर ना मिले तो फिर भी मैं आपको जो नंबर दे रहा हूँ उस पर रब्ता कर लें। इस लोगों को करते हैं यहाँ पर एंड। अगर मेरे ब्लॉग्स आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताया करो। दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़। So please sapakara sarakabat sabarakarai sapakara sarakabat sabarakarai sapakara sarakabat sapakara sarakabat sapakara. Please subscribe to my YouTube channel. Okay, thank you.